स्मॉग से निकलने का बड़ा चैलेंज, हुकूमत के अहम इक़दामात। लाहौर के स्कूल्स में 5वीं जमात तक 1 हफ्ते की छुट्टियां, मजीद इलाकों में लॉकडाउन का फैसला, 1 किलोमीटर ग्रीन रिंग के अंदर मोटरसाइकिल रिक्शों पर पाबंदी, बारबेक्यू रेस्टोरेंट्स 8 बजे तक बंद, दफातर में 50% वर्क फ्रॉम होम की पॉलिसी, लॉकडाउन एरियाज में तामीराती काम नहीं हो सकता, वजीर आला की जीरो टॉलरेंस पॉलिसी, SOPs पर अमल न हुआ तो गिरफ्तारियां और जुर्माने होंगे। मरियम औरंगजेब की वार्निंग, कहा स्मॉग का मसला भारत से बात किए बगैर हल नहीं हो सकता, डिप्लोमेसी के खिलाफ शैतानी दिमाग साजिश कर रहा है। स्मॉग बड़ा रोग, भारत से धुएं के गहरे बादलों की आमद, लाहौर की फजा आलूदा, मजमुई एयर क्वालिटी इंडेक्स 1000 से भी ऊपर। नासा ने हवाओं का रुख दिखाने वाला नक्शा जारी कर दिया। लॉकडाउन एरियाज में हुकूमती इक़दामात बेनतीजा, SOPs की खिलाफ वर्जी, रात 8 बजे के बाद भी बारबेक्यू पॉइंट्स ओपन, मोटरसाइकिल रिक्शों की आमदोरफ्त, गाड़ियों, फैक्ट्रियों और भट्टों से जहरीली गैसों का खराज रोकने के लिए दफा 144 नाफिज। इस्लामाबाद, फैसलाबाद, मुल्तान और दीगर शहर भी स्मोक से मुतासिर, नजला, जुकाम और खांसी की शिकायत आम। शहरी बाहर निकलते हुए मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें, तिबी माहिरीन के मशवरे। ये कौमी असासा है, औने पौने नहीं बेच सकते। पुराने फ्रेमवर्क में तब्दीली का इख्तियार मेरे पास नहीं था। निजकारी के कानून से 1 इंच भी पीछे नहीं हट सकता। सूबाई हुकूमतें इदारे को लेना चाहती हैं तो कोई एतराज नहीं। वफाकी वजीर सरमायाकारी, बोर्ड, मवासलात और निजकारी अब्दुल अलीम खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा कौमी एयरलाइन को चलाना या ठीक करना नहीं, बेचना जिम्मेदारी है। PIA अब भी मुनाफा बख्श बन सकती है। तबाही में हर हुकूमत का हाथ है। इदारे का बेड़ा गर्क करने वाले अपने गिरेबानों में झांके, तनकीद करने वाले अपने दौर में कुछ कर लेते तो बेहतर था। कभी कामयाबी का शोर नहीं मचाया, NHA की आमदन में 50 अरब से ज्यादा का इजाफा किया। विफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान की गुफ्तगू, पोस्टल सर्विस के 3500 आसामियां खत्म कर दी, चाहता तो नौकरियां अपने हल्के में बांट देता। हुकूमत से कभी 1 रुपया भी नहीं लिया, सरकारी गाड़ी ली, ना मुलाजिम, गैर मुल्की दौरे भी अपने खर्च पर किए। अवाम की एक एक पाई का जिम्मेदार हूँ। की बात की थी, अब इंशाअल्लाह उसको ऊपर मजीद काम करने का इरादा है। देखें कि वो जो मैंने जो कुछ कहा वो अल्लाह करे कि मटेरियलाइज हो जाए तो मुल्क को एक अच्छी एयरलाइन मुयस्सर आए। PIA की खरीदारी पर मजीद काम करने का इरादा है। कोशिश है मुल्क को एक अच्छी एयरलाइन दे सके। नवाज शरीफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू, हुकूमत पंजाब PIA नहीं खरीद रही, झूठी खबरें फैलाई जा रही हैं। मरियम औरंगजेब की वजाहत, पंजाब एयर के नाम से नई एयरलाइन लॉन्च करने पर सोच विचार। पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी का फिरोग अव्वलीन तरजीह, हुकूमती कोशिशों से मईशत बेहतरी की जानिब गामज़न है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की बरतानवी कारोबारी शख्सियात के वक्त से गुफ्तगू, बाहिमी ताउन की नई राहें तलाश करने पर बातचीत, कहा ताजिर बरादरी को 1 विंडो ऑपरेशन के जरिए बेहतरीन सहूलियात फराहम की जा रही हैं। कौमी असेंबली और सेनेट के इजलास कल होंगे, अहम कानून साजी मुतवक्के। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस पेश किया जाएगा। इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल भी मंजूर होने का इम्कान। हुकूमती अरकान को ऐवान में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। व्हाइट हाउस का नया मकीन कौन, सब नजरें सदारती इंतखाब पर, फैसला मंगल को होगा। स्विंग स्टेट्स का अहम किरदार, 7.5 करोड़ अमरीकी हक राय दही इस्तेमाल कर चुके, बाकी 5 नवंबर को वोट डालेंगे। ABC न्यूज के सर्वे के मुताबिक कमला हैरिस को डोनाल्ड ट्रंप पर 3 पॉइंट्स की बढ़तरी हासिल। इलेक्शन में कामयाबी के लिए 270 वोट लेना जरूरी। अमरीकी इलेक्शन की इंतखाबी मुहिम का आज आखिरी रोज। साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप पेंसिल्वेनिया में कारकुनों का लहू गरमाएंगे। कमला हैरिस भी मिशिगन और पेंसिल्वेनिया में पार शो करेंगी। वाशिंगटन में खवातीन की बड़ी रैली, नायब अमरीकी सदर कमला हैरिस की भरपूर हिमायत का इजहार। हम दुश्मनों के खात्मे का मिशन, बलूचिस्तान के जिला मूसा खेल में CTD का एक्शन। फायरिंग के तबादले में एक लदम तंजीम के 3 दहशतगर्द हलाक, 2 गिरफ्तार। हुकाम के मुताबिक दहशतगर्द साथियों समेत
نیشنل ہائی وے پر تقریب کاری کرنا چاہتے تھے۔ اسرائیلی فوج کے صفاقانہ حملے نہ رک سکے، غزہ سٹی، بیت لاہیہ اور جبالیہ پر اسرائیلی بمباری اور شیلنگ، 32 فلسطینی شہید، رفح میں ماں 2 بچوں سمیت لقمہ اجل بن گئی، 24 گھنٹے میں 35 شہادت رپورٹ، مجموعی تعداد 43,341 ہو گئی۔ القسام بریگیڈز کے حملوں میں 3 صہیونی فوجی مارے گئے۔ لبنان پر بھی اسرائیل کی دہشت گردی، بیروت، بیلبیک شہر اور کئی مقامات پر حملے، مزید 75 شہری شہید، صہیونی فوج کی لبنان کے ساحلی علاقے میں دراندازی، حزب اللہ کے سینئر رہنما کو حراست میں لے لیا، لبنانی تنظیم کے اسرائیلی شہروں پر راکٹ حملے، شمالی علاقوں میں آگ بھڑک اٹھی۔ پاکستان کا مشن آسٹریلیا، کینگروز کے شکار کے لیے شاہین تیار، رضوان کا پہلا امتحان کل، پاکستانی وقت کے مطابق صبح 8:30 بجے میچ شروع ہوگا۔ ون ڈے کے لیے پلینگ 11 کا اعلان، عرفان خان اور سائم ایوب ڈیبیو کریں گے، قومی ٹیم 4 پیسرز کے ساتھ میدان میں اترے گی۔ کپتان کہتے ہیں ہمارا ورلڈ چیمپئنز آسٹریلیا سے مقابلہ ہے، جیتنے کی کوشش کریں گے۔ شاندار آغاز کا مایوس کن اختتام، ناقابل شکست پاکستان ہانگ کانگ 6 کا فائنل ہار گیا، سری لنکا نے 3 وکٹوں سے میچ جیت لیا، 73 رنز کا ہدف سری لنکا نے 5 اوورز میں حاصل کیا۔ بھارت پہلی بار ہوم گراؤنڈ پر 3 ٹیسٹ میچز کی سیریز میں وائٹ واش، نیوزی لینڈ نے دھول چٹا دی، ممبئی ٹیسٹ میں شرما 11 147 رنز کے تعاقب میں صرف 121 رنز پر ڈھیر، اعجاز پٹیل کی میچ میں 11 وکٹیں، بھارتی میڈیا اور تجزیہ کار ٹیم پر برس پڑے۔ لینل میسی کی ٹیم انٹر میامی میچ جیتنے میں ناکام، میجر ساکر لیگ میں انٹر میامی کو شکست، ایٹلانٹا یونائیٹڈ نے انجری ٹائم میں گول کر کے 2-1 سے ہرا دیا۔ اور سریلی آواز، گائکی کا منفرد انداز، صحرا کی بلبل کو خاموش ہوئے 11 برس بیت گئے، گلوکارہ ریشما کی آج برسی، لمبی جدائی سہتے پرستاروں کے دل اداس۔ بھارت پہلی بار ہوم گراؤنڈ پر 3 ٹیسٹ میچز کی سیریز میں وائٹ واش، نیوزی لینڈ نے دھول چٹا دی، ممبئی ٹیسٹ میں شرما 11 147 رنز کے تعاقب میں صرف 121 رنز پر ڈھیر، اعجاز پٹیل کی میچ میں 11 وکٹیں، بھارتی میڈیا اور تجزیہ کار ٹیم پر برس پڑے۔ لینل میسی کی ٹیم انٹر میامی میچ جیتنے میں ناکام، میجر ساکر لیگ میں انٹر میامی کو شکست، ایٹلانٹا یونائیٹڈ نے انجری ٹائم میں گول کر کے 2-1 سے ہرا دیا۔ اور سریلی آواز، گائکی کا منفرد انداز، صحرا کی بلبل کو خاموش ہوئے 11 برس بیت گئے، گلوکارہ ریشما کی آج برسی، لمبی جدائی سہتے پرستاروں کے دل اداس۔